अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों। बांग्लादेश के बहुत से शहरों में कर्फ्यू नाफिज हो चुका है। बांग्लादेश में कोई भी घर से बाहर निकले तो पुलिस को हुक्म है कि उसे गोली मार दो। अवामी लीग के गुंडे मुक्ति बाहिनी दौर की याद ताजा करके गलियों में चाकू पकड़कर घूम रहे हैं। इंटरनेट बंद है, सोशल मीडिया नेटवर्क्स तक रसाई नामुमकिन कर दी गई है। पूरे मुल्क के मीडिया को खामोश करा दिया गया है। कई हजार लोगों को गिरफ्तार और जबरी गुमशुदगियां भी की जा रही हैं। बांग्लादेश के सरकारी जराए अब तक के पुरतशद्दुद एहतजाज के नतीजे में 114 अफराद की हलाकत और 100 से ज्यादा लोगों के जख्मी होने का बता रहे हैं, लेकिन गैर सरकारी जराए हलाकतों की तादाद कई गुना ज्यादा बता रहे हैं। इसकी वजह कोटा सिस्टम। आज हम समझेंगे कि बांग्लादेश का कोटा सिस्टम क्या है और ये एहतजाज क्यों हो रहा है। मैं हूं डॉक्टर फरहान विर्क और आप देख रहे हैं आजाद मेंटरी। बांग्लादेश 1971 से पहले पाकिस्तान का हिस्सा था, लेकिन आज महसूस हो रहा है कि जैसे तारीख खुद को दोबारा दोहराना शुरू हो गई है। यह साल था 1948। पाकिस्तान बने सिर्फ एक साल हुआ, लेकिन शेख मुजीब ने ढाका यूनिवर्सिटी में बंगाली तुलबा को इकट्ठा करके इस बात पर एहतजाज शुरू कर दिया कि पाकिस्तान की कौमी जुबान तो उर्दू बन गई है, हम बंगालियों की तौहीन की जा रही है। वो अलग बात कि खुद मगरबी पाकिस्तान में पंजाबी, सिंधी, बलोच और पख्तूनों की अलग अलग जुबान थी और उन पर भी उर्दू ऐसे ही नाफिज हुई। लेकिन इस तकसीम को पैदा करके एक साल बाद ही शेख मुजीबुर रहमान ने अवामी मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी। फिर 1952 में दोबारा शेख मुजीब ने उर्दू बंगाली तनाजा खड़ा कर दिया। इस दफा हालात बेकाबू हो गए, लेकिन शेख मुजीब की सियासत चूंकि ऐसे फसादात से चमक उठती थी, इसी वजह से उसने कुछ साल बाद 1961 में स्वाधीन बंगाल बिप्लोबी परिषद नाम की एक और तुलबा तंजीम की बुनियाद रखी, जिसका मकसद भी पाकिस्तान तोड़ना था। और फिर 1971 तक शेख मुजीब अपने इस एजेंडे में कामयाब हो गए। लेकिन शेख मुजीब में एक बहुत बड़ा मसला था। वो मशरकी और मगरबी पाकिस्तान के लोगों को आपस में लड़वाने का तो एक्सपर्ट बन गया, लेकिन उसके पास सिवाय अच्छी तकरीरें और धमकियां लगाने के गवर्नेंस करने की काबिलियत बिल्कुल भी नहीं थी। शेख मुजीब अपने अंदर एक डिक्टेटर जहन रखने वाला शख्स था, जिसका मकसद हर सूरत में इक्तदार और ताकत हासिल करना था। इसका सबसे बड़ा सबूत यह है कि बांग्लादेश बनते ही उसने वन पार्टी रूल कायम करने की कोशिश की, अपने मुखालिफ सियासी जमातों पर शदीद क्रैकडाउन किया। आहिस्ता आहिस्ता बांग्लादेश के हालात खराब होते गए और फिर 1975 में एक फौजी बगावत के नतीजे में शेख मुजीब समेत उसके खानदान के सब लोगों को खत्म कर दिया गया और सिर्फ उसकी 2 बेटियां बच गईं। उसके बाद बांग्लादेश में मार्शल लॉ और जमहूरियत का नया खेल शुरू हो गया था, जो कि 1990 की दिहाई तक चलता रहा। फिर 2006 में शेख मुजीब की बेटी हसीना वाजिद ने इक्तदार संभाला, जो कि आज तक कायम है। जिस तरह शेख मुजीब ने बांग्लादेश में हुकूमत संभालते ही वन पार्टी रूल लगाकर अपनी डिक्टेटरशिप की बुनियाद रखी, बिल्कुल वैसे ही उसकी बेटी हसीना वाजिद ने भी हुकूमत संभालते ही सबसे पहले केयर टेकर हुकूमत के तस्वुर का खात्मा कर दिया। और अब एक नया कानून बना दिया गया कि अब इलेक्शन वही हुकूमत करवाएगी जो कि इक्तदार में होगी। इसी वजह से 2006 से लेकर 2024 तक हसीना वाजिद ही बांग्लादेश की वजीर आजम है। बांग्लादेश में हसीना वाजिद ने इक्तदार संभालने के कुछ अरसे बाद ही अपने सियासी मुखालिफिन पर 1971 में मुत्तहिदा पाकिस्तान की हिमायत करने के मुकदमे करवाने शुरू कर दिए और बाद में बांग्लादेश में जमाते इस्लामी के रहनुमाओं को बाकायदा सूली पर चढ़ाकर शहीद कर दिया गया। जमाते इस्लामी को इलेक्शन में हिस्सा लेने तक से रोक दिया गया। इसका मकसद इन बुजुर्गों को सजा देना नहीं था, बल्कि बंगाली अपोजिशन पार्टियों को पैगाम देना था कि अब मैं सीट से अलहदा नहीं हो सकती, इसलिए बेहतर है कि तुम में से कोई भी मेरे करीब ना आए। यही वजह है कि 2014 के बांग्लादेश इंतखाबात में बहुत सी अपोजिशन पार्टियों ने हिस्सा नहीं लिया और यही ट्रेंड फिर 2018 और 2024 इलेक्शंस में भी नजर आया। इस साल 7 जनवरी को होने वाले बंगाली इंतखाबात में भी बहुत से अमेरिका और बरतानिया के आजाद ऑब्जर्वर्स ने भी इंतखाबी अमल को मुकम्मल ढकोसला करार दिया और साफ साफ बोला कि जब अपोजिशन जमातों को इलेक्शन लड़ने की इजाजत ही नहीं और जुल्म करके ही वोट लेने हैं तो इस इलेक्शन की क्या जरूरत है। यह सूरत हाल उस बांग्लादेशी जमहूरियत की है जिसकी पाकिस्तान में मिसालें दी जाती हैं। यहां ये तमाम बांग्लादेश की तारीख बताने का मकसद आपको 2 अहम बातें समझाना था। नंबर 1, शेख मुजीब और उनकी बेटी हसीना वाजिद का मकसद
اقتدار سے جڑ کر رہنا ہے، اور جہاں شیخ مجیب ایک نئے ملک کا وزیر اعظم بننے کے لیے پاکستان توڑ کر گیا، ویسے ہی اس کی بیٹی نے بھی اپنے اقتدار کے لیے لوگوں کو سولی پر چڑھایا۔ اور نمبر 2 کہ بنگلہ دیش کے عوام کی کثیر تعداد ایسی ڈکٹیٹرشپ والی سوچ سے بہت عرصے سے تنگ ہے۔ اب اس تمام صورتحال میں اگر کسی ڈکٹیٹر نے عوام پر اپنی طاقت اور گرفت رکھتی ہے تو وہ کیا کرے گا؟ اپنے سپورٹرز پر ہر طرح کے انعام اور تحفوں کی بارش کر دے گا، جبکہ اپنے مخالفین کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا۔ شیخ مجیب نے 1971 میں بنگلہ دیش بننے کے بعد پاکستان توڑنے کی کوشش کرنے والے اپنے تمام ساتھیوں کو نوکریوں میں 30% کوٹا دے دیا۔ کسی نے نوکری کرنی ہے، کسی نے اسکول جانا ہے، کسی نے کالج جانا ہے، تو وہ اگر شیخ مجیب کے ساتھ پاکستان توڑنے کا حصہ بنا تھا تو اس کو 30% کوٹا مل جائے گا۔ لیکن جو شیخ مجیب کا ساتھی نہیں ہوگا، جیسے بنگلہ دیش کے بہاری مسلمان، تو ان سے شہریت تک کا حق بھی چھین لیا جائے گا۔ اب یہ پالیسی شیخ مجیب کے دور میں سمجھ آتی ہے، لیکن یہ پالیسی آج بھی سال 2024 میں بنگلہ دیش میں لاگو ہے، اور آج بھی 1971 میں پاکستان توڑنے کی کوشش کرنے والوں کی تیسری نسل یعنی ان کے پوتے پوتیوں کو بھی کوٹا مل رہا ہے۔ اب اگر پاکستان توڑنے والے 10 لاکھ لوگ تھے تو جب 53 سال گزر گئے ہیں تو ان 10 لاکھ لوگوں کی تعداد بڑھ کر 50 سے 60 لاکھ ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے بنگلہ دیش میں تیزی سے کالجوں، یونیورسٹیوں کی سیٹیں اور سرکاری نوکریاں عام بنگالی کے لیے ختم ہو رہی ہیں، اور یہ سب عوامی لیگ کے رہنما آپس میں ہی تقسیم کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کے طلباء کا احتجاج اس ناانصافی کے خلاف ہے کہ اگر ہم میرٹ پر بھی آئیں تب بھی تم نے 1971 میں پاکستان توڑنے والوں کو ہی نوکریاں اور کالج میں ڈالے دینی۔ یہ بچے اس سے پہلے 2018 میں بھی احتجاج کر رہے تھے، جس کے بعد حکومت کو مجبور ہو کر کچھ وقت کے لیے یہ فیصلہ واپس لینا پڑا، لیکن 2024 میں خود بنگالی حکومت ہی یہ معاملہ عدالت میں لے کر گئی اور زبردستی فیصلہ اپنے حق میں لے لیا۔ حسینہ واجد یہ سب کیوں کر رہی ہے؟ حسینہ واجد کا مقصد حکومت پر اپنی طاقت قائم رکھنا ہے، اور یہ طاقت اسی صورت قائم ہوگی اگر عوامی لیگ حسینہ واجد سے خوش رہے۔ ان کو خوش رکھنے کے لیے 30% کوٹا دوبارہ بحال کروایا گیا، جبکہ بنگلہ دیش کے بچے یہ ظلم برداشت نہیں کر سکے اور سڑکوں پر احتجاج کرنے نکل آئے۔ در حقیقت یہ جمہوریت کے پردے میں چھپی وہی ڈکٹیٹرشپ اور وہی ون پارٹی رول ہے جس کی بنیاد شیخ مجیب نے رکھی تھی۔ اب تک بنگلہ دیش میں 150 سے زائد طلبہ صرف اسی لیے اپنی جان کی قربانی دے چکے ہیں تاکہ ان کو نوکری اور کالج داخلے میں میرٹ مل سکے۔ بنگلہ دیش کی عدالت نے یہ مسئلہ آج کے دن حل کرنے کی کوشش ضرور کی ہے، اور اب حالیہ ایک فیصلے میں پاکستان توڑنے والوں کا 30% کوٹا کم کر کے 5% کر دیا ہے، جو کہ پھر بھی ایک عام بنگالی کے ساتھ زیادتی تو ہے، لیکن کم از کم 30% کی زیادتی نہیں۔ اپنے سیاسی کارکنوں کی تیسری نسل کو خوش کرنے کے لیے ساتھ ساتھ یہ اقلیتوں یعنی مائنورٹیز اور ایتھنک گروپس کا تڑکا بھی لگا دیتے ہیں تاکہ عام لوگ کنفیوز رہیں اور یہ خوشی خوشی اپنی حکومت چلا سکیں۔ اگر ہم پاکستان اور بنگلہ دیش کا کمپیریزن بھی کریں تو پاکستان میں پچھلے 20 سالوں میں 5 حکومتیں تبدیل ہوئی ہیں، لیکن ہمیں بتایا یہ جاتا ہے کہ پاکستان میں ڈکٹیٹرشپ رائج ہے، جبکہ بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ واجد نے قانون تبدیل کر کے اپنی پارٹی ورکرز کو زبردستی کوٹا دے کر 20 سال لگاتار حکومت کی ہے، لیکن اس کو ہمارے یہاں جمہوریت کی اعلیٰ ترین مثال بنایا جاتا ہے۔ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے عمران خان بھی مستقبل میں حکومت بنائے تو 30% کوٹا اپنی پارٹی کے ورکروں کے لیے رکھتے کہ ہم نے حقیقی آزادی کی جنگ لڑی ہے، اور جو باقی 70% بچ گیا ہے اس میں بھی بعد میں پارٹی ورکر شامل کر دیے جائیں۔ اس سے زیادہ بھونڈی ڈکٹیٹرشپ کی مثال اور کیا ہو سکتی ہے؟ ہمارے بنگالی دوست ہمارے بھائی تھے اور آج بھی ہمارے بھائی ہیں۔ ایک قوم پرست لیڈر نے اپنے ذاتی فائدے کے لیے پاکستان توڑا، اور آج اس کی دوسری نسل بھی ذاتی فائدے کے لیے بنگلہ دیش کو تقسیم کر رہی ہے۔ لیکن ہم اپنے بنگالی بھائیوں کو پیغام دیتے ہیں کہ حکومتیں بے شک بدلتی رہیں، لیکن ہم ایک ہیں، اور انشاءاللہ آپ اپنے حقوق کے لیے ہر احتجاج میں اپنے پاکستانی بھائیوں کو اپنے ساتھ پائیں گے۔ دوستوں، ہم نے نوٹس کیا ہے کہ ہمارے بہت سے دوست ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں لیکن آپ لوگ سبسکرائب نہیں کرتے، تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور ویڈیوز پر کمنٹس کرنا نہ بھولیں تاکہ مزید دوستوں تک یہ پیغام پہنچے۔ بہت شکریہ۔